बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़िया समाज से मैं हिकमत जुआ। आप देखें मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक। आपसे दरख्वास्त है कि आप इसे सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। पूरी दुनिया के अंदर एक फितरत है, इंसानी बिहेवियर है कि चाहे वो ताकतवर हो या कमज़ोर हो। नाज़रीन, जब कोई शख्स किसी मैदान में उतरता है, कंपटीशन हो, जंग हो, लड़ाई हो, नौकरी का हो, मेरिट का मामला हो, किसी भी हवाले से हो, तो चाहे वो ताकतवर हो, सिफारिश वाला हो, पैसों वाला हो या आम आदमी हो, अगर वो अपने मतलूबा मकसद में कामयाब होता है या उसे कामयाबी नज़र आती है, तो वो मुतमईन होता है, वो धीरे-धीरे लगा रहता है और उसे कोई इतनी ज़्यादा टेंशन नहीं होती। लेकिन जब वो अपने मकसद में हारता है, चाहे वो ताकतवर हो या कमज़ोर हो, तो वो फिर फ्रस्ट्रेशन का शिकार होता है और बीच में वो कुछ इस तरह से उसकी जो हरकतें, उसकी जो बातें हैं, वो सामने आती हैं कि वो बिल्कुल ट्रंप की तरह गालियाँ देकर, अपने मनसब से हटकर ऐसी-ऐसी हरकतें, ऐसी-ऐसी बातें करता है कि इंसान दंग रह जाता है। यहाँ पर भी जैसे ईरान 2 सुपर पावर इज़राइल और अमेरिका के साथ-साथ जो इनके इत्तेहादी हैं अमेरिका के, जो अरब के ममालिक हैं, उनके साथ भी मुसलसल वो जंग में मसरूफ़ है। इसके बावजूद भी ईरान की अब तक जितनी भी स्ट्रैटेजी है वो सामने आई है, तबाही के बावजूद, बर्बादी के बावजूद, जो वहाँ पे बम, मिसाइल, ड्रोन की बारिशों के बावजूद भी वो अपना जो बयान देता है, अपनी जो उसकी सफारतकारी है, बड़े अच्छे तरीके से है। चाहे वो पाकिस्तान के साथ हो या दीगर ममालिक के साथ हो, आमना हुर्मुज़ के अंदर जो प्रेशर है दुनिया का, उसमें किस तरह से वो डील करता है। ट्रंप ने जिस तरह से कल धमकी दी या जो उसने जो अपने ट्वीट किया उसमें गालियाँ देकर, बदतमीज़ी करके उसने कहा कि अगर आप नए हरमुज़ ना खोला गया, तो अगले 48 घंटे में ईरान को जहन्नम बना दूँगा। फिर उस तरह से जो उसने अल्फ़ाज़ इस्तेमाल किए, उनकी ट्रांसलेशन काफ़ी हमारे यहाँ गालियों की जगह ली जाती है। हम ये नहीं कह सकते कि ट्रंप ने कहा कि अगले 48 घंटे, 24 घंटे, बल्कि हम ये कहें कि जिस तरह की ट्रंप की पोज़ीशन है, जो उसकी ज़हनी हालत है, उसको देखते हुए ये कहा जा सकता है कि जब तक ट्रंप मौजूद है, उस वक़्त तक कुछ भी कहना मुश्किल है कि वो किसी भी वक़्त कुछ भी कर सकता है, कोई बड़ा हमला, कोई बड़ा ख़तरा, कोई बड़ी चीज़ें। लेकिन ट्रंप के धमकी में ये है कि वो ईरान के तमाम उन ठिकानों पे हमला करेगा जो एटमी हथियारों से रिलेटेड हैं, जो पावर, बिजली या ये जो एनर्जी के सेंटर हैं उन पे, बाकी दीगर यूनिवर्सिटी, स्कूल या कॉलेजेस तो उसने तबाह कर दिए। बात जो असल है, जो मैंने सवाल रखे हैं, जी आपको पता है कि अमेरिका का जो बहुत हाई उसकी जो जिस पे उसे फ़ख्र था, वो जहाज़ जब ईरान में तबाह हुआ, उसके अंदर 2 एक पायलट था, एक उसके साथ जो गन वो जो फायर करने वाले थे या मिसाइल जो करने वाले होते हैं पीछे, वो था। पायलट कहते हैं कि रेस्क्यू कर दिया गया, वो जो गनमैन था, वो पीछे कहीं पैराशूट से उतरा और पहाड़ियों में कहीं गुम हो गया। कहानी सारी आपको पता है कि उसको रेस्क्यू करने के लिए अमेरिका ने ऑपरेशन किया और उस ऑपरेशन में ये कहते हैं कि सैकड़ों की तादाद में जहाज़ थे और सैकड़ों की तादाद में फ़ौजी वहाँ उतारे गए और ऐसे जहाज़ भी थे जो C-130 जिसकी कमाल ये है कि वो बगैर रनवे के भी किसी भी बड़े खुली जगह पे मैदान में या डोगे में उतर सकता है। लेकिन उस एक पायलट को या उस गनमैन को बचाने के लिए जो कहते हैं कि ईरान की पहाड़ियों में किसी संगलाख पहाड़ियों में छुपा हुआ था और ये भी खबर है कि वो जब यहाँ से पैराशूट पे उतरा और वहाँ से 5 किलोमीटर दूर किसी ऊँची पहाड़ी पे चढ़ा, उसके पास जो डिवाइस थी रेडियो टाइप या आला था, जिससे मैसेज सिर्फ़ और सिर्फ़ पेंटागन में CIA के पास जाता था, जिससे वो अपनी लोकेशन, अपनी खैरियत, अपनी जो भी उसकी पोज़ीशन थी वो कोड वर्ड में उन्हें बताता था, जिससे उसकी जो लोकेशन थी वो भी ज़ाहिर हो रही थी। ये जो रेडियो था या ये जो डिवाइस थी, इससे ईरान के अंदर या किसी दूसरे मुल्क में भी ये इस तरह से ना कैच होता था, ना फ्रीक्वेंसी उसकी मिलती थी, उसकी फ्रीक्वेंसी सिर्फ़ और सिर्फ़ अपने हेडक्वार्टर के साथ थी। सवाल ये पैदा होता है कि दर्जनों जहाज़, बल्कि सैकड़ों जहाज़, हेलीकॉप्टर, C-130 और दीगर फ़ौजी जो उसने उतारे वहाँ पर ईरान के उस दूर-दराज़ इलाके में, और उसने कहा जी कि मैंने कामयाब ऑपरेशन करके वहाँ से वापस उसे रेस्क्यू किया। वहाँ पर जो बताया जा रहा है, कल से आपने भी देखा होगा कि मलबे का ढेर है। कहते हैं कि जो उनके ब्लैक हॉक जो हेलीकॉप्टर थे 2 या C-130, वो वहाँ से जब लैंड किया तो वापस टेक ऑफ ना कर सके और उनको वहीं आग लगा दी गई। बकौल अमेरिका
کہ یہ ہم نے خود ہی جلائے ہیں تاکہ یہاں پہ کوئی ایسی نشانی ایسی بات نہ بچے۔ لیکن دوسری طرف سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا امریکہ ایک اپنے پائلٹ کو یا اپنے سپاہی کو یا اپنے اس بندے کو بچانے کے لیے سینکڑوں کی تعداد میں وہ فوجی بھی کمانڈو بھیجے گا اور اس کے ساتھ 2 C-130 وہاں تباہ کرے گا، 3 سے 4 بلیک ہاک ہیلی کاپٹر وہاں تباہ ہوں گے اور باقی بھی جو ان کے درجنوں فوجی ہیں وہ مارے بھی گئے۔ بہت سے تجزیہ کار بھی کہتے ہیں کہ یہ صحیح ہے، آپ بھی کہیں گے بالکل امریکہ اپنے ایک فوجی کے پیچھے یہ سب کچھ کرتا ہے اور یہی تو اس کی خوبی ہے کہ جس کی وجہ سے وہاں پر اس کی مقبولیت ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہاں پر کیا وہ ایک فوجی کو ایک اس گن مین کو ریسکیو کرنے کے لیے بالکل بغیر کوئی نقصان کیے وہ واپس گیا ہے؟ یہاں بہت سے خدشات پیدا ہوتے ہیں کہ جو C-132 جو وہاں پہ تباہ ہوئے، بلیک ہاک ہیلی کاپٹر تباہ ہوئے، باقی وہاں پہ جھڑپیں ہوئیں، سننے میں آیا کہ وہ ایریا سارا کے سارا میدان جنگ بنا رہا، وہاں پہ قبائلی بھی ان پہ حملہ کرتے رہے۔ ٹھیک ہے، طاقت زیادہ تھی، امریکہ کے پاس سپر پاور تھا اور وہ اپنے مکمل کنٹرول میں تھا، فضائی کنٹرول بھی اس کے ہاتھ میں تھا، زمینی کنٹرول بھی اس کے ہاتھ میں تھا، لیکن کیا کوئی بھی شہید مرا نہیں ان کا، امریکہ کا فوجی مرا نہیں؟ میں نے تو سنا ہے کہ درجنوں کے حساب سے وہاں مارے گئے، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا صرف یہ ایک اس کو ریسکیو کرنے آئے تھے؟ اس کے پیچھے یہ بھی سوال پیدا ہوتا ہے کہ جو جو ایران کا یورینیم کی جو ہے زمین کے اندر جو انہوں نے کہیں سیف رکھی ہوئی ہے، یا اس کے جو ایٹمی پلانٹ ہیں، جو میزائل یا دیگر جو چیزیں بنانے کے، وہ ان پہاڑوں کے نیچے ہی ہیں۔ تو امریکہ کا یہ مشن تھا کہ جو بوٹ آن گراؤنڈ کی جو بات تھی کہ وہ ایران کے اوپر آپریشن کرے گا، زمینی فوج اتارے گا اور وہاں سے وہ یورینیم نکال کر لے جائے گا اور پھر پوری دنیا میں بتائے گا کہ یہ دیکھو جی میری فتح ہوگی، میں نے یہ یورینیم وہاں سے نکالا ہے ایران سے اور میں جنگ بند کرتا ہوں۔ لیکن ایسا نہیں ہو سکا کیونکہ یورینیم وغیرہ نہیں نکلا، اور اس کے بعد پھر اس نے کہا جی کہ اگر آپ نئے ہرمز نہ کھولی گئی تو میں یہ تو وہ تو ہم ان کو جہنم میں دھکیل دیں گے اور میں ایسی قیامت برپا کر دوں گا کہ جس کا اسے سوچ بھی نہیں ہے یا اندازہ بھی نہیں ہے۔ یہ ساری باتیں اگر ہم دیکھیں تو ہمیں یہ لگتا ہے کہ جو امریکہ ہے وہ مکمل طور پر اتنا فرسٹریٹ ہے کہ ٹرمپ کو کوئی سمجھ نہیں آ رہی سوائے اس کی کہ وہ اول فول گالیاں دے، بدتمیزی کرے یا بکواس کرے۔ امریکہ کے بہت سے ایسے جو ان کے اپنے ادارے CIA سے کے اندر سے ہیں، پینٹاگون سے ہیں، دیگر جو ان کے پارلیمنٹ کے ہیں، جو کانگریس کے لوگ ہیں، وہ باقاعدہ یہ کہہ چکے ہیں کہ امریکہ جو ذہنی طور پر ٹھیک نہیں ہے، اگر یہ سلسلہ اسی طرح سے جاری رہا تو کچھ بھی بڑا معاملہ ہو سکتا ہے۔ امریکہ کے ٹرمپ کے اس دھمکی کے بعد ایران کا جو ریٹیلیٹ تھا، جواب تھا، یہ جو اس نے کہا کہ اگر امریکہ نے ایران کے اوپر اس طرح سے کوئی حملہ کرنے کی کوشش کی تو نہ صرف کوئی ایک اسرائیل بلکہ پورے کا پورا جو عرب ممالک ہیں یا جو خلیج کے ممالک ہیں، یہ سارے کے سارے تباہ ہو جائیں گے، اور پھر اس کے جو اثرات ہوں گے یہ کسی ایک ایریے میں نہیں رہیں گے بلکہ پورے کا پورا خطہ تباہ و برباد ہو جائے گا۔ اس کے اندر پھر جو چیزیں آنی ہیں، جو جس طرح سے حالات پیدا ہوں گے، وہ ان کا ذمہ دار پھر ٹرمپ ہی ہوگا۔ اس میں میرا یہ بھی خیال ہے کہ یہ بات بہت حد تک سمجھ آتی ہے کہ اتنا بھی نہیں ہو سکتا کہ امریکہ کا ایک سپاہی بھی نقصان نہ ہو اور وہ یہ سب آپریشن کامیاب کر کے گیا ہو۔ ماضی میں جس طرح سے ٹرمپ ڈیلی کی بنیاد پہ جھوٹ بولتا ہے، بیان بدلتا ہے اور کچھ بھی نہیں ہوتا تو کہتا میں نے فتح کر لیا، وہی بالکل انڈیا کے جہاز اس نے 3 سے شروع کیے اور 11 تک پہنچ گیا تھا کہ جہاز گر گئے۔ تو اس میں یہ کوئی حتمی نہیں کہا جا سکتا کہ جو ٹرمپ نے اپنا بیان جاری کیا وہ صحیح ہو۔ جھوٹ بھی ہو سکتا ہے اور جھوٹ ہوگا بھی، کیونکہ ایران اپنی ملک کے اندر خاموش بیٹھا رہے اور وہ آ کر سارا کچھ کر کے تباہ کر کے اپنے C-130 بھی وہاں دو جلا کر جو ہیلی کاپٹر ہے وہ بھی جلا کر واپس چلے جائیں، ایسا نہیں ہوگا۔ ضرور نقصان بھی ہوا ہوگا، اور جو امریکہ کا اصل مقصد مشن ہوا ہوگا وہ کچھ اور تھا جو کامیاب نہیں ہوا، جس کے بعد ٹرمپ کے ہوش اڑے ہوئے ہیں اور اس نے کچھ ادھر ادھر کی کرنا شروع کی۔ تو یہ میرا ایک تجزیہ تھا کہ اس میں ایسا نہیں ہے کہ ایران کمزور ہو گیا یا ایران کے کوئی حوصلے پست ہو گئے۔ تو بھائی ایران کے اندر بھی بہت زیادہ ہے، اس میں اسکول یونیورسٹی سینکڑوں کی تعداد میں اس نے جو شہری ہیں ان کے اندر بمباری کر کے تباہی کی ہوئی ہے، لیکن ایک ایران اکیلا
15 से 16 ममालिक के साथ लड़ रहा है, जिसमें 2 सुपर पावर भी हैं, और साथ साथ वो अभी तक आबनाए हुर्मुज़ भी ईरान के कब्ज़े में है, और जो उनके मिज़ाइल की जो रेंज है, ये जो उनकी पावर है, जो उनके निशाने हैं, वो भी दिन ब दिन बेहतर और ठिकाने पे जा रहे होते हैं। तो इस सिलसिले में मैंने ये सोचा कि चलो मेरा आपसे सवाल ये रखना है कि क्या वाक़ई अमेरिका अपना ऑपरेशन करके सिर्फ़ उस एक गनमैन को बचा कर ले गया, या अमेरिका का कुछ और मिशन था और वो मिशन में नाकाम हो गया, और जिसकी वजह से ट्रंप कभी हॉस्पिटल की खबर आती है, कभी मेंटल होने की खबर आती है, कभी कुछ आती है, लेकिन उसका बयान जो है वो आपके सामने गालियों से भरा हुआ है, जो उसके मनसब से, उसके ओहदे से किसी भी तरह से मैच नहीं करता। बाकी पाकिस्तान के अंदर जो रजीम चेंज वाले, ये जो फार्म 47 वाले हैं, ये क्या-क्या टीवी पे आके करते हैं, ये अगले व्लॉग में इंशाअल्लाह तफ़सील से इस पे बात करेंगे। इजाज़त दें, अल्लाह हाफ़िज़।